अगर हर महीने आपको 2.5 करोड़ रुपया दिया जाए एक लाइट हाउस को गार्ड करने का, क्या आप में हिम्मत होगी उस जॉब को करने की? आपका कोई बॉस नहीं होगा, आप जब मर्जी सो जाओ, जब मर्जी उठ जाओ, बाहर जाओ, फिशिंग करो, लेकिन असल जॉब आपकी सिर्फ ये है कि लाइट हाउस के टॉप पर एक लाइट है, उसको आपको बंद नहीं होने देना। और सिर्फ इसी काम के लिए आपको एनुअली 30 करोड़ रुपए यानी 1.2 मिलियन डॉलर्स दिए जाएंगे। लेकिन फिर भी इस जॉब को करने के लिए कोई तैयार क्यों नहीं है? और आप भी मना ही करेंगे जब आपको असल हकीकत का पता चल जाएगा। चलिए देखते हैं। तो ये है जुमोन लाइट हाउस, जो समंदर के बीचों बीच है और साहिल से कई किलोमीटर दूर है। मतलब ये ऐसी जगह है जहां आपका बाहर की दुनिया से कोई राब्ता नहीं होगा। इससे पहले कि आप इस जॉब के लिए सीवी भेजो, पहले सारी हकीकत जान लो। अकेलापन तो महसूस होगा उधर, लेकिन रात को सोते हुए जब समंदर की लहरें इस लाइट हाउस से टकराती हैं तो कब्र में सोया हुआ मुर्दा तक डर जाता है। कभी कभी तो ये वेव्स लाइट हाउस से भी ऊंची होती हैं, क्योंकि इस एरिया में बहुत ही खतरनाक तूफान आते हैं और जिंदा रहने की कोई गारंटी नहीं है। ये जो पिक्चर ली गई है रेस्क्यू ऑपरेशन करते वक्त, उसमें आप साफ देख सकते हैं कि लाइट हाउस का गार्ड किस तरह तूफान से गिरा हुआ है। अगर तूफानी लहरें पूरी तरीके से लाइट हाउस को कवर कर लेती तो इस गार्ड की जान को खतरा भी हो सकता था। ये सब जानने के बाद क्या आप में हिम्मत होगी इस जॉब को अप्लाई करने की? सोच तो आप रहे होंगे कि ऐसी क्या जरूरत पड़ी इस लाइट हाउस को बनाने की, और वो भी इसी जगह पर, और ऐसा क्यों है कि लाइट हाउस कभी भी बंद नहीं होनी चाहिए। तो चलिए आपको इस लाइट हाउस की शुरुआत के बारे में बताता हूँ। पुराने ज़माने में जब लंबे सफ़र के लिए ना ही रोड्स होते थे ना ही गाड़ियाँ, तो पानी के रास्ते से सफ़र किया जाता था। कैप्टन मार्शा ये बड़ा ही ज़बरदस्त सेलर था। इसे अपने खतरनाक समुद्री सफ़र के लिए जाना जाता था। इसके साथ एक इंसिडेंट होने वाला था। शिप्स तो पहले ज़माने में लकड़ियों की ही होती थी। तो एक रात कैप्टन पानी में से बहुत अंधेरी वाली जगह में से गुजर रहा था कि पानी के नीचे बड़े बड़े रॉक्स आ गए, जिनकी वजह से इनकी शेप में सुराख हो गई और वो उलट गई और इनको बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है। इस इंसिडेंट के बाद कैप्टन ने सोचा कि इस प्रॉब्लम का कोई ना कोई सोल्यूशन तो होना चाहिए, ताकि वो इस खतरे को पहले ही देख सके और इस प्रॉब्लम से बच सके। दूसरी तरफ अगर ओशन को देखे तो आपको पता है कि ओशन कितना बड़ा है, और सिर्फ पैसिफिक ओशन का नाम सुनते ही लोगों को पसीना आ जाता है। देखिए, पूरी दुनिया में 71% पानी है, जो डिवाइडेड है चारों ओशन में, अटलांटिक, पैसिफिक, इंडियन एंड आर्कटिक ओशन। सबसे बड़ा समंदर पैसिफिक ओशन है। ये इतना बड़ा है कि जमीन का खुश्क हिस्सा जो 165 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर बनता है, ये अकेला ओशन 158 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर को ही निगल सकता है। इस ओशन पर कुछ ही आइलैंड हैं जो बहुत ही छोटे हैं, और कुछ तो ऐसे हैं जिन पर आज तक कोई इंसान नहीं जा सका। अब अगर गलती से भी कोई इंसान पैसिफिक ओशन में गुम हो जाए तो इसको ढूंढना तकरीबन नामुमकिन है। जब पुराने ज़माने में सेलर सफ़र करते थे तो इनको पता भी नहीं होता था कि अगली ज़मीन कितनी दूर है, इवन उसका रास्ता किधर है, उसकी नेविगेशन किया है। नेविगेशन उस वक़्त का सबसे बड़ा मसला था, क्योंकि ना तो कोई जीपीएस था और ना ही कोई ऐसा सिस्टम था जो सेलर्स को गाइड कर सके रास्ते के बारे में। जीपीएस इजाद हुआ 1973 में और पब्लिक के लिए अवेलेबल था 1978 में। कभी कभी गूगल मैप्स में हम रास्ता देखने के बावजूद अपना रास्ता भटक जाते हैं, तो जरा सोचिए ये लोग क्या करते होंगे। ये सेलर्स सनलाइट या स्टारलाइट यानी सितारों पर डिपेंडेंट थे, और शुरुआत में नेविगेशन टूल्स ना होने की वजह से सेलर्स को बहुत नुकसान उठाना पड़ता था। एक दिन कैप्टन एलिस एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम में फंस गए। जब रात के वक्त अचानक सितारों के सामने बादल आ गए तो रोशनी बिल्कुल खत्म हो गई। उन बादलों के साथ ही तूफान भी आ गया, तो समंदर में ये लोग रास्ता भूल गए, और जब सुबह हुई तो इनको पता नहीं लग रहा था कि जाना किधर है। अब खाना पीना खत्म हो गया और कश्ती में सवार लोग भूख और प्यास की वजह से मरने लगे। समंदर का पानी वो पी नहीं सकते थे, क्योंकि ये पानी पीने के काबिल नहीं होता। तो काफी लंबे अरसे के बाद उनको एक लैंड मिली और उनकी जान बच जाती है। अब दुनिया के सबसे पहले लाइट हाउस की शुरुआत होने वाली थी इजिप्ट में। मेडिटेरेनियन सी के साथ था एंशिएंट सिटी ऑफ अलेक्जेंड्रिया। वहाँ के रूलर थे टॉलेमी II ऑफ द फिलाडेल्फियस। इसका किंगडम उस टाइम प्रॉपर हब था एक ट्रेड कल्चर के लिए। लेकिन इस किंगडम का सबसे बड़ा मसला ये था
کہ اس کی لوکیشن اگر آپ اس پکچر کو غور سے دیکھو تو شہر کے کنارے پر جانے کے لیے یہاں سے گزرنا پڑتا تھا، اور اس کے ساتھ میں دیکھیے کتنے سارے پتھر ہیں۔ جب ٹریڈ کرنے والی شپس رات کے وقت یہاں سے تیزی سے گزرتے تو یہ پانی کے نیچے موجود نوکدار پتھروں سے ٹکراتی تھی اور ڈوب جاتی تھی، اور ان کے کارگو بھی ضائع ہو جاتے تھے، جس کی وجہ سے ان کے کنگڈم کو بہت زیادہ نقصان ہو رہا تھا۔ کنگ پٹولمی نے اپنی کنگڈم کی میرین روڈ کی سیفٹی کے لیے اس ٹائم کے ایکسپرٹ اور بلین آرکیٹیکٹ سوسریٹس اور سینیٹس ان دونوں کو بلا لیا اور ان سے اس کی سولوشن کے لیے مدد مانگی، اور دونوں نے مل کر بہت ہی زبردست پلان بنایا، اور یوں دنیا کا پہلا لائٹ ہاؤس بنا جو ون آف دی گریٹسٹ انجینئرنگ مارول بنا اینشنٹ ورلڈ کا، جس کا نام تھا دی پیروس آف الیگزینڈریا۔ اس لائٹ ہاؤس میں آگ جلتی تھی جس سے میلوں تک روشنی جاتی تھی، اور اس روشنی کے لیے ہر وقت آئل اور لکڑی کی سپلائی دی جاتی تھی۔ اس وجہ سے اس لائٹ ہاؤس کو دنیا کے 7ویں اینشنٹ عجیبوں میں سے ایک مانا گیا تھا، لیکن صرف اس کا سائز ہی بڑا نہیں تھا، اس کا ڈیزائن بھی جینیس تھا، اور سوسریٹس نے لائٹ کو اور زیادہ بڑھانے کے لیے میررز اور لینسز کا استعمال کیا، جس سے دور دور تک شپس آسانی سے سیفلی ٹریڈ کر سکتی تھی۔ اس لائٹ ہاؤس کے بن جانے کے بعد سیلرز بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں، اور وہ سب آسانی سے اس پتریلے پانی کو کراس کرتے تھے۔ اس طرح دنیا کا یہ پہلا لائٹ ہاؤس سیفٹی سمبل بن گیا سیلرز کے لیے، اور اسی طرح پوری دنیا میں لائٹ ہاؤس کا کانسیپٹ پھیل گیا۔ اس طرح کا لائٹ ہاؤس صرف سمندر کے کناروں پر بنتا تھا، لیکن پھر دنیا کے ٹریڈ میں اضافہ ہوا۔ سمندر کی بیچوں بیچ روشنی کی ضرورت کے لیے بھی لائٹ ہاؤس بنائے گئے، جہاں سے ٹریڈ روٹ گزرتے تھے تاکہ ان کو سیف رکھا جا سکے چٹانوں سے۔ اسی وجہ سے سمندر کی بیچوں بیچ ڈیفرنٹ لوکیشنز پر لائٹ ہاؤس دیکھنے کو ملتے تھے۔ شروع میں ان لائٹ ہاؤس میں آگ جلتی تھی، لیکن یہ کوئی آئیڈل سولوشن نہیں تھی کہ روز لکڑیاں، آئل یا کوئلے کا استعمال کر کے آگ کو جلایا جائے۔ حتیٰ کہ کینڈلز، گیس لیمپ اور آئل لیمپ بھی آ گئے تھے، لیکن آگ کی لائٹ اتنی زیادہ برائٹ نہیں ہوتی تھی۔ پھر جب الیکٹریسٹی پروڈیوس ہوئی تھی تو یہ لائٹ ہاؤس بھی الیکٹرک بلب پر شفٹ ہونا شروع ہو گئی، کیونکہ ان کی روشنی زیادہ ہوتی ہے آگ کے مقابلے میں۔ لیکن پھر بھی لائٹ ہاؤسز لائٹ کو میلوں دور کس طرح سے ریفلیکٹ کرتے تھے؟ اس کا جواب ہے یہ لینسز۔ 1800 تک ان ریفلیکٹرز کو لائٹ سورس کے پیچھے لگایا جاتا تھا، لیکن اس ٹائم کے انجینئرز کو ایک بات پتہ چلتی ہے کہ لائٹ کو اور زیادہ فوکس کیا جا سکتا ہے اگر ہم لینسز کو لائٹ کے سامنے رکھ دیں۔ پر اس میں مسئلہ یہ تھا کہ جتنا موٹا لینس ہوگا اتنا ہی کم لائٹ ہوگی۔ تو یہاں پر آ جاتا ہے فرینچ فزسسٹ اور انجینئر فیسلر، جن کے پاس بہت زبردست سولوشن تھا۔ انہوں نے لینس کو اور باریک کر دیا اور اس کے ڈیزائن کو اس طرح سے بنایا کہ ساری کی ساری لائٹس ایک ہی پوائنٹ پر فوکس کر رہی تھی۔ اس طرح سے پیلی ہوئی لائٹ کو ایک سنگل ڈائریکشن میں بھیجا جا سکتا تھا۔ آج موسٹلی لائٹ ہاؤسز میں یہی لینسز استعمال ہوتے ہیں۔ اس انوویشن نے لائٹ ہاؤس ریولوشنائز کر دیا اور لائٹ کو میلوں دور سے آرام سے دیکھا جاتا تھا۔ تو اس طرح ان لائٹ ہاؤسز کی مدد سے شپس کو خطرے کا آرام سے پتہ چل جاتا تھا۔ ویڈیو کی شروعات میں میں نے آپ کو ایک جاب کا بتایا تھا کہ آپ کو زومون لائٹ ہاؤس میں رہنے کے 30 کروڑ روپے ملیں گے، صرف آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اس لائٹ ہاؤس کی لائٹ جلتی رہے۔ اب کیا آپ لوگ اس جاب کو کرنے کے لیے انٹرسٹڈ ہیں؟ یہ لائٹ ہاؤس تو اینشنٹ زمانے میں بنا تھا اور اس نے پوری دنیا مرین ٹریڈ کی سیفٹی کو ریولوشنائز کر دیا، اور ان کی اس انوینشن کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو۔ ملتے ہیں ایک اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔